दोस्तों ये है सऊदी अरबिया, पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमानों का मरकज यानी कि इस्लाम का सेंटर। मगर आप लोगों से अगर मैं ये सवाल करूं कि भाई बताइए, आज से लगभग 1450 साल पहले यानी जब प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म नहीं हुआ था, तो यहाँ सऊदी अरबिया में क्या हुआ करता था? यानी यहाँ के लोग किस धर्म को फॉलो किया करते थे, किसकी इबादत किया करते थे और किन रस्म रिवाज को फॉलो किया करते थे? तो इसका सीधा और सिंपल सा जवाब यही है कि उस दौर में यहाँ पर जर्रा बराबर ही लोग ऐसे थे कि जो एक खुदा के कॉन्सेप्ट पर यकीन किया करते थे और एक खुदा की इबादत किया करते थे। वरना सऊदी अरबिया समेत ये पूरा का पूरा जो अरब इलाका था, यहाँ पर बुत परस्ती यानी कि मूर्ति पूजा हुआ करती थी। हाँ, वो बात अलग है कि अलग अलग कबीले के लोगों ने, अलग अलग इलाके के लोगों ने अपने अलग अलग गॉड को चुन रखा था, मगर वो करते मूर्ति की ही पूजा थे। फिर ये हुआ कि इस्लाम का उदय हुआ कि जिसने चंद सालों के अंदर ही पूरे के पूरे अरब इलाके को, बल्कि अगली एक सेंचुरी के अंदर ही दुनिया के आधे इलाके को अपने इन्फ्लुएंस में ले लिया। तब का वक्त था और एक आज का वक्त है, क्योंकि आज भी इस्लाम दुनिया में सबसे तेजी के साथ फैलने वाले रिलीजन के तौर पर जाना जाता है। दोस्तों, ये जो पिछले 14 से 1500 साल का पूरा इतिहास गुजरा है, इसमें अगर किसी भी काबिल से काबिल इंसान से या फिर आम इंसान से पूछा जाता तो उसका जवाब ये होता कि बाकी इलाकों का, बाकी मुस्लिम दुनिया का तो पता नहीं, लेकिन अरब में जिस तरीके से बदलाव आया है, अरब की जड़ों में जिस तरीके से इस्लाम एंटर हुआ है, यहाँ पर मूर्ति पूजा यानी कि बुत परस्ती की दोबारा कभी भी शुरुआत नहीं होगी, दोबारा वापसी नहीं होगी। और जाहिर है मेरी ये वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों का भी शायद यही मानना होगा। लेकिन एक मिनट रुकिए, यहाँ पर हम सऊदी अरबिया से जुड़े हुए उस मुद्दे की यानी कि उस खबर की तो डिटेल में बात करेंगे ही कि जो पिछले 8-10 दिन से पूरी दुनिया में काफी वायरल हो रही है और जिसने दुनिया भर के लोगों को हैरानों परेशान कर दिया है, स्पेशली मुस्लिम दुनिया में रहने वाले लोगों के होश उड़ा रखे हैं। लेकिन उससे पहले हम नजर डालते हैं एक हदीस के ऊपर। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 3572 के मुताबिक हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त तक शब व रोज का सिलसिला खत्म ना होगा, यानी कि कयामत नहीं आएगी जब तक दोबारा लातो इज़्ज़ा की इबादत नहीं की जाएगी। अब आप में से बहुत सारे लोगों के दिमाग में यही सवाल उठ रहा होगा कि भाई ये लातो इज़्ज़ा कौन है जिनकी दोबारा इबादत शुरू होने को इस हदीस में कयामत की निशानी के तौर पर बताया जा रहा है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले अरब के ज़्यादातर लोगों ने अपने अलग अलग खुदा बना रखे थे और वो उन खुदाओं की इबादत मूर्ति के जरिए से किया करते थे। तो उन बहुत सारे अलग अलग खुदाओं में से भी जो कुछ गिने चुने खुदा पूरे अरब में सबसे ज़्यादा मशहूर थे, या ये कह सकते हैं कि जो देवियाँ सबसे ज़्यादा पूजी जाती थीं, उनमें से एक का नाम लात और दूसरी का नाम उज़्ज़ा था। इन दोनों के बुतों की इबादत करने वाले पुराने अरबी लोगों का ये बिलीव हुआ करता था कि ये दोनों देवियां खुदा की बेटियां हैं और इनके पास हम लोगों को दौलत, औलाद, हुस्न और जंगों में जीत दिलाने की पावर है, और तो और ये हमारे बड़े से बड़े दुश्मन को पल भर के अंदर भस्म कर सकती हैं। इनमें से जो लात था वो दरअसल एक सफेद कलर के पत्थर से बना हुआ चौकोर बुत हुआ करता था, जिसको बनु सकीफ कबीले की तरफ से पूजा जाता था, और इसका जो सेंटर था यानी गढ़ था वो आज के दौर का ताइफ का इलाका माना जाता था। जबकि जो उज़्ज़ा था उसका सेंटर वादी नखला में खराज नाम के एक इलाके को माना जाता था, और यहीं पर इसका एक बड़ा सा मंदिर भी मौजूद था। कुरैश समेत बहुत सारे कबीलों के लोग यहाँ पर आया करते थे और इबादत किया करते थे, जानवर ज़िबा किए जाते थे और बड़े बड़े नजराने चढ़ाए जाते थे। उज़्ज़ा नाम के इस बुत की वो एक हैरान कर देने वाली खास बात कि जो इसको बाकी अरब के बुतों से अलग बनाती थी वो ये थी कि ये अपने मानने वालों से कलाम भी करता था, यानी बातचीत करता था। बहुत सारे मुस्लिम इतिहासकारों ने और स्कॉलर्स ने ये लिखा है कि दरअसल कौम जिन की एक सरकश औरत के जिसको आम जबान में चुड़ैल भी कहा जाता है, वो इसी मंदिर के पास में मौजूद एक पेड़ पर डेरा डाला करती थी, मतलब वहीं पर रहा करती थी, और जब जरूरत होती थी तो वही इस जिन में समा जाती थी और लोगों से बात किया करती थी। जबकि बाकी कुछ स्कॉलर्स ने इस पूरे मामले में जादू की भी इन्वॉल्वमेंट बताई है। फिलहाल फतेह मक्का के बाद पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के इतिहास के सबसे मशहूर और ताकतवर कमांडर यानी कि हजरत खालिद बिन वलीद को इस इलाके में जाने का ऑर्डर दिया था। उन्होंने वादी नखला में जाकर इस चुड़ैल का मुकाबला किस तरीके से किया था, उसको कैसे खत्म किया था, इस पर ऑलरेडी मैंने बहुत पहले ही एक कंप्लीट वीडियो बनाई है, जिसको आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए से देख सकते हैं।
فی الحال بس اتنا سمجھیے کہ اس کے بعد نہ صرف لات و عزا جیسے عرب کے بڑے بڑے بت خانوں کو ختم کیا گیا، بلکہ خانہ کعبہ کے اندر بھی جو 360 کے قریب الگ الگ طرح کے بت موجود تھے ان کو بھی ختم کر دیا گیا۔ اور تب سے لے کر آج تک لگاتار سعودی عربیہ کے علاقے نے بہت کچھ بدلتے ہوئے دیکھا ہے۔ الگ الگ سلطنتیں قائم ہوئیں، الگ الگ انسان اس سلطنتوں کی گدی پر بیٹھے، مگر پھر بھی یہ لات و عزا جیسے ان کے پرانے ایتہاسک بتوں کا یہاں پر واپس آنا تو دور، بلکہ نہ تو ان کا کوئی نام لینے والا موجود تھا اور نہ ہی کتابوں وغیرہ میں بھی ان کا کوئی خاص ذکر نظر آتا تھا۔ لیکن جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اب یہ 2024 ہے اور سعودی عربیہ تو پچھلے 8-10 سال کے اندر اتنی تیزی کے ساتھ چینج ہوا ہے اور ابھی بھی چینج ہو رہا ہے کہ جتنی تیزی کے ساتھ پہلے کبھی صدیوں میں بھی نہیں ہوا ہوگا۔ اب یہ جو تازہ معاملہ ہے کہ جس کی وجہ سے پچھلے کچھ دنوں سے میڈیا یا پھر سوشل میڈیا کے اوپر کافی وواد ہوا پڑا ہے اور کنٹروورسی ہو رہی ہے، وہ دراصل ان انسان کے ایک بیان سے شروع ہوا تھا۔ ان کا نام ہے عثمان ابن فاروق، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ جب آلریڈی سوشل میڈیا کے اوپر ہیں تو آپ نے ان کو کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا کے اوپر دیکھا ہی ہوگا۔ یہ دراصل ایک پاکستانی امریکن اسکالر ہیں کہ جو اکثر ایتھیسٹ یعنی کہ ناستک لوگوں سے یا پھر کبھی کبھار کرسچن وغیرہ لوگوں سے ڈیبیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں جب یہ ایک پوڈ کاسٹ میں گئے تھے تو انہوں نے کسی بات کا جواب دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ سعودی عربیہ کے اندر لات و عزا کی ایک بار پھر سے عبادت شروع ہو گئی ہے۔ This sign shocked me more than anything else, and people aren't even paying attention to it, which is the worship of Lat and Uzza in the Arabian Peninsula. It's happening? It's happening. How? There are people right now that are worshiping Lat and Uzza. I've seen pictures right now, they're online, of people in Arabian countries with statues posting that they're worshiping. But just the fact that it happened, Rasulullah SAW said the day of judgment will not come until people go back to worshiping Lat and Uzza. I said, this sign I could not imagine, and it's come true in front of us. انہوں نے کہا کہ بھلے ہی یہ کمیونٹی ابھی بہت چھوٹی ہے اور بہت ہی کم لوگ ہیں، اور جو ہیں بھی وہ اپنے گھروں پر یا پھر دوسری خفیہ جگہوں پر ہی یہ کرتے ہیں، لیکن ہاں ان کے پاس ٹھوس ثبوت ہیں کہ ایسا سعودی عربیہ کے اندر ہو رہا ہے، اور وہ بھی یہ اسٹیچو کسی میوزیم وغیرہ میں یا کسی دوسری جگہ پر نہیں بلکہ گھروں پر ہیں اور انہی اسٹیچو کی عبادت کی جا رہی ہے۔ ویسے تو دوستو اس پورے میٹر کو سن کر جیسا کہ میں نے بھی پہلی بار میں سوچا تھا، آپ بھی یہی سوچ رہے ہوں گے کہ شاید یہ کوئی پبلسٹی اسٹنٹ ہوگا، انہوں نے ایسے ہی بیان دے دیا ہوگا تھوڑی بہت شہرت وغیرہ کے لیے۔ لیکن دوستو جب آپ لوگ اس میٹر کی گہرائی میں جائیں گے، گوگل وغیرہ پر سرچ کرنا شروع کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کوئی نئی اور عجیب بات نہیں ہے، بلکہ پچھلے کچھ سالوں سے لگاتار یہ دیکھا گیا ہے کہ سعودی عربیہ کے اندر ایک خاص طبقہ اس چیز کو سوشل میڈیا پر باقاعدہ پروموٹ کر رہا ہے اور اس طریقے کی کیمپین چلا رہا ہے کہ یہ جو لات و عزا مناد وغیرہ تھے یہ ہمارے اتہاس کا حصہ ہیں، تو اسی لیے سعودی گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کے اسٹیچو کو باقاعدہ ایک بار پھر سے واپس لایا جائے اور میوزیم وغیرہ کے اندر رکھا جائے، تاکہ نہ صرف باقی دنیا جو یہاں پر گھومنے آتی ہے وہ ان چیزوں کو دیکھ سکے، بلکہ سعودی عربیہ کے لوگ بھی اچھی طرح سے جان سکیں کہ لات و عزا کیا ہے اور یہ ہمارے اتہاس کا اٹوٹ حصہ ہیں۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ جب ایک امریکن اسکالر پوڈ کاسٹ میں اس طریقے کی بات کرتا ہے تو باقی دنیا کے مسلمانوں نے اس بات کو لائٹلی نہیں لیا بلکہ بہت زیادہ سیریسلی لیا، کیونکہ پچھلے کچھ سالوں سے سعودی عربیہ میں سوشل میڈیا کے اوپر لات و عزا کا جو کی ورڈ ہے وہ کہیں نہ کہیں نظر تو ضرور آیا ہے۔ اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ آلریڈی سعودی حکومت اس طرح کے بہت سارے میوزیم بنا بھی رہی ہے اور اپنی پرانی سے پرانی چیزوں کو ڈھونڈ کر وہاں پر لے کر بھی آ رہی ہے، تو اسی لیے یہ کوئی زیادہ حیرانی کی بات بھی نہیں ہوگی کہ اگر ہم فیوچر میں دیکھیں کہ سعودی حکومت کی طرف سے وہاں کے کسی نئے یا پرانے میوزیم میں اس طرح کے اسٹیچو لا کر رکھے جائیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی سعودی عربیہ کی حکومت اس طرح کے قدم اٹھا چکی ہے کہ جس پر اس کو پتا تھا کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی طرف سے اس کو خوب کرٹیسزم جھیلنے کو ملے گا۔ مثال کے طور پر سعودی عربیہ میں وہ جو ایک مشہور علاقہ ہے کہ جس کو مدائن صالح کے نام سے جانا جاتا ہے، جہاں پر پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں کو جانے سے منع کیا تھا، کیونکہ اس جگہ پر ہسٹوریکلی کسی دور میں خدا کا عذاب نازل ہوا تھا، تو اس جگہ کو سعودی حکومت نے نہ صرف ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن میں بدلا بلکہ وہاں پر تو آج کے دور میں رات کے اندھیرے میں خوب پارٹیز وغیرہ کا بھی انتظام کیا جاتا ہے۔ مدائن صالح نام کے اس علاقے کی اگر آپ لوگ پوری ہسٹری جاننا چاہتے ہیں تو اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، کیونکہ اس پر آلریڈی میں کمپلیٹ ویڈیو بنا چکا ہوں۔